यहाँ थालियां नको ठोको, अब थालियां ठोक ठोक के तो यहाँ तक आ गए। आज हुकूमत हमारी यहाँ की हुकूमत भी ऐसी है माशाअल्लाह से, हमारे जितने मुजाहिदीन थे आज उनके नामों को अखबार से उड़ा दिया उन्होंने, फिर सेकुलर होने के दावे करते हैं। मगर अफसोस हम लोग गाफिल है भी, अभी भी हमारे जहनों में है, वलीमे हैं, शादियां हैं, यही चीजों में हम पड़े हुए हैं। आज हमारे मैदान में हमारे को ये समझ में नहीं आ रहा कि हम किधर हैं। आज के उन्वान पर इससे पहले कि मैं गुफ्तगू शुरू करूं, आप हजरात को ये बात अर्ज करनी जरूरी समझता हूं कि आज के दौर में हमारी औलादों को हम तारीख के जो आज हमारे सामने बयानात किए गए हैं और तारीख को आपके सामने खोल कर रखा है, अपनी औलादों को भी बताइए कि हमारे उलमाए किराम सिर्फ खानखाहों में नहीं रहते, सिर्फ मदारिस में नहीं रहते, बल्कि जब वक्त आता है तो अपने खून को भी बहाना जानते हैं और फिर उन लोगों से लड़ना भी जानते हैं जो हमारे वतन अजीज पर गलत नज़र रखते हैं, और अपने वतन अजीज के लिए हम अपनी जान को मिटाना भी जानते हैं। किसी शायर ने क्या खूब कहा था, जब कभी इस चमन को खून की जरूरत पड़ी, सबसे पहले हमारी ही गर्दन कटी, अब ये कहते हैं हमसे अहले चमन, ये हमारा चमन है तुम्हारा नहीं। आज मुझे हैरत ये हो रही है कि हमारे आज़ादी के 75वें जश्न के मौके पर मैं ये समझ रहा था कि हमारे मुसलमान तारीख सुनने के लिए सही जमा होंगे, अपने बुजुर्गों की तारीख से वाकिफ होने के लिए आएंगे, लेकिन अफसोस आज भी हम लोग अपनी गफलत में हैं और आज भी हमारे जहनों में ये नहीं है कि हमारे बुजुर्गों की हम तारीख सुनेंगे और ये हिंदुस्तान को आज़ाद कराने में उन्होंने कैसी अपनी कुर्बानियां दी है अपनी नस्लों को बताएंगे। मगर अफसोस आज भी हम गफलत में हैं। मेरे अजीज दोस्तों, आपको मालूम है ये बुजुर्गों के साथ साथ जो लोगों ने अपनी किरदार अदा किए हैं और अपनी कुर्बानियों को पेश किए हैं और अपने इस वतन को छोड़ने की नौबत आई तो वतन तक छोड़ दिए हैं, अगर उनकी तारीख भी अगर हम देखते हैं तो बहादुर शाह जफर हमारे सामने है, जो अपने औलाद को, जो अपने बच्चों को पाल पोस कर बड़ा किया, लेकिन एक वक्त आया जब हिंदुस्तान के ऊपर अंग्रेजों ने अपने जुल्म की इंतहा कर दी और इंतहाई जुल्म में एक बात ये भी कर दिया कि जब भूख खाने का वक्त आया तो अपने कश्तियों में सजाकर उनके अपने बेटों के सरों को भेजा। आज हम लोग तो माशाअल्लाह सुनते हैं फिर भूल जाते हैं। आज हमको याद रखना है हमारे बुजुर्गों ने कैसे कैसे काम अंजाम दिए। बादशाहों ने, बादशाह तो थे मगर अपनी बादशाहत को उन्होंने छोड़ दिया और आगे बढ़े, और आखिर में उनको जब शहर से निकाला गया तो बहादुर शाह जफर ने कहा था, कितना है बदनसीब जफर इस कुएं यार के लिए, 2 गज जमीन भी मिल ना सकी तुझे दफन के लिए। आज हम लोगों को अपनी तारीख देखना है मेरे भाई। आज हमको अपने बुजुर्गों की तारीख के साथ हिंदुस्तान में जितने लोगों ने अपने सर को कटाए हैं, अभी मौलाना ने आपसे सामने दोनों अंदाज में आपके सामने बयान हुआ। मौलाना ने तारीख के साथ बताया और हमारे मुफ्ती गियास साहब ने उलमाए किराम की रेशमी रुमाल से लेकर अपनी कुर्बानियों को पेश करने का, ये वाक़यात को आपके सामने रखने का मकसद यही होता है कि आप भी अपने अंदर, अपनी औलादों के अंदर ये जज्बा पैदा करें कि हमको भी अपने वतन अजीज से इतनी ही मोहब्बत रखना चाहिए, और अगर कभी बुरी नजर पड़ती है तो हमको सबसे आगे बढ़कर मुजाहिदा भी करना पड़ेगा। मगर अफसोस
ہم لوگ غافل ہے بھی، ابھی بھی ہمارے ذہنوں میں ہیں، ولیمے ہیں، شادیاں ہیں، یہی چیزوں میں ہم پڑے ہوئے ہیں۔ آج ہمارے میدان میں ہمارے کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہم کدھر ہیں۔ آج حکومت ہماری یہاں کی حکومت بھی ایسی ہے ماشاءاللہ سے، ہمارے جتنے مجاہدین تھے آج ان کے ناموں کو اخبار سے اڑا دیا انہوں نے، پھر سیکولر ہونے کے دعوے کرتے ہیں۔ یہ عجیب معاملہ ہے، سب اپنے کو سیکولر بناتے ہیں اور سیکولر کے نام پہ ووٹ لیتے ہیں، اور مسلمانوں سے نفرت ایسی اندر ہے ان کے کہ ظاہر تو نہیں ہوتی، باتوں سے تو نہیں بتاتے، لیکن عمل کر کے بتا دیتے ہیں کہ مسلمانوں سے وہ کتنی محبت رکھتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، آپ کو اور مجھے اس وقت اپنی اپنی فکر کرنا چاہیے، اپنے بچوں کو تاریخ سے واقف کرائیے۔ ابھی آپ نے سنا نا، جو قوم اپنی تاریخ بھول جاتی ہے، اپنے بزرگوں کی تاریخ کو فراموش کر دیتی ہے، پھر یاد رکھیے اس کا نام و نشان باقی نہیں رہتا۔ اس لیے ہم کو یہ تاریخ، آج ہمارے سامنے جو واقعات آئیں گے انشاءاللہ ہمارے قائد بھی خطاب کریں گے اور آپ کو بتائیں گے موجودہ حالات ہمارے لیے کیسے ہے، اور ہمارے کو اس جشن کے موقع پر یہ بھی نہیں دیکھیے کہ آنے والے دنوں میں آپ کو اور مجھے یہ واقعات شاید ہمارے کو جھنجھوڑنے کے لیے کافی ہو جائے۔ اس لیے میں ہمارے تمام لوگوں کی جو گفتگو ہو رہی ہے، میں ان تمام کی گفتگو سے صرف جہاں اپنے کو دین کے علماء کرام کی قربانیوں کو سامنے رکھتے ہوئے یہ موجودہ حالات میں ہم کو اپنے بزرگوں کی صحبت میں مل کر، ان کے بزرگوں سے مل کر اپنی اصلاح کی فکر کرنا چاہیے، اور اپنی اولادوں کو، اپنے گھر والوں کو ہر وقت یہ ان کو یہ واقعات کو سناتے رہنا۔ یاد رکھیے، بچوں کو ہم کہانیاں بہت سنا لیے، اب حقیقی چیزیں بھی سنائیے۔ سیریلہ بہت دکھا لیے، اب کبھی اپنے بچوں کو یہ بھی سیریل بتائیے کہ ٹیپو سلطان نے کس انداز سے مجاہدہ کیا، اپنی گردن کٹا دی مگر جھکنا پسند نہیں کیا۔ ابھی مولانا نے فرمایا نا، ہمارے مفتی صاحب نے جیسے فرمایا، حق کے لیے لڑنے میں پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، حق کو حاصل کرنا آپ کا اور میری ذمہ داری ہے، اور آپ کو حاصل کرنے کا ہمارے کو پورا اختیار ہے۔ اس لیے میرے عزیز دوستو، آپ اور ہم آج یہ طے کر کے اٹھے کہ یہ جشن کے موقع پر ہم اپنی اولادوں کو بھی تاریخ سے واقف کرائیں گے، اسلامی تاریخ ان کے سامنے رکھیں گے، بتائیں گے کہ ہمارے علماء نے کیسی قربانی دی۔ یہ چند کلمات کے ساتھ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم۔ یہاں تھالیاں نکو ٹھوکو، اب تھالیاں ٹھوک ٹھوک کے تو یہاں تک آ گئے۔